शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा मेहमानान खुसूसी जनाब अंजुम शाफई साहब, जलाल आरिफ साहब, मेहमान व मेज़बान शोराए कराम शेख नईम साहब, ज़की साहब और मुअज़्ज़िज़ सामाईन, जैसा कि अभी नईम साहब ने कहा आपको कि मेरी तकरीर एक शायर का कलाम जितनी देर में होगा मेरी तकरीर उतनी देर में ख़त्म होंगी, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ सिर्फ 2 ही मिसरों का उतना वक्त लूँगा मैं आपसे, अगर क्योंकि आप मुशायरे सुनने के मूड में हो, मुशायरा उरूज पर है। अभी आपने काशिफ साहब का बहुत ही खूबसूरत कलाम आपने सुना, तो मैं बिल्कुल अपनी बात को बहुत कम वक्त में ख़त्म करूँगा क्योंकि काफ़ी वक्त हो चुका है। मैंने वादा किया था नईम साहब से और ज़की साहब से कि इस मुशायरे के अख्तिताम पर बैठा रहूँगा, लेकिन आज इत्तेफाक से सुबह से मेरा तीसरा प्रोग्राम है और मुझे और एक दावत में मुझे जाना है और सुबह 10 बजे और 2 प्रोग्राम से यहाँ पर हैदराबाद में, तो इसलिए मैं माजरत खा हूँ, अभी मुझे जाना पड़ेगा यहाँ से। मैं सबसे पहले बज़्म आहंग अदब के तमाम ओहदेदारों को ख़ास तौर पर नईम साहब को, ज़की साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने यहाँ पर बहुत ही अच्छे मेज़बान और मेहमान शोराए कराम को मदऊ किया और यहाँ पर उन्होंने मुशायरे का एहतमाम किया। वैसे भी मैं समझता हूँ कि हमारे शहर हैदराबाद में जितने उर्दू के प्रोग्राम्स रोज़ होते हैं, मैं समझता हूँ कि शायद ही कोई और शहर में इतने ज़्यादा प्रोग्राम उर्दू के होते हैं। हैदराबाद इस वक्त एक उर्दू का मरकज़ है। यहाँ पर तकरीबन हमारे जो सरकारी आदाद व शुमार के हिसाब से सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन में तकरीबन 1.5 लाख बच्चे उर्दू की तालीम हासिल कर रहे हैं। इससे अंदाज़ा होता है कि उर्दू के चाहने वालों की यहाँ पर कितनी तादाद है हमारे शहर में, और उसी लिहाज से यहाँ पर प्रोग्राम्स भी हुआ करते हैं। जिस तरीक़े से कि अभी काशिफ साहब ने जो नाज़िम मुशायरा है उन्होंने कहा है कि तमाम शुरा मुझे कलाम सुनाना चाह रहे हैं, वो इसलिए कि मैं उर्दू अकाडमी के मुशायरे में उनको मदऊ करूं, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं जो लोग कलाम ना भी सुनाए उनको ज़रूर मदऊ करूंगा इंशाअल्लाह। और ख़ास तौर पर शुक्रिया सर, शुक्रिया। काशिफ साहब ने बड़े ही कॉन्फिडेंस से कहा है कि मैं किसी शायर को मदऊ करूं ना करूं लेकिन उनको ज़रूर करूंगा, तो उनकी कॉन्फिडेंस की लाज रखेंगे इंशाअल्लाह। आइंदा मुशायरे में ज़रूर आपको मदऊ करेंगे हैदराबाद में। मोहब्बत आपकी। हम हुकूमत की जानिब से हमारा प्रोग्राम है कि तेलंगाना रियासत की जानिब से आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस करने का हमारा एक प्रोग्राम है, बहुत ही बड़ी कॉन्फ्रेंस जिसके प्रोग्राम्स को खतेत दी जा रही है। तेलंगाना रियासत बनने के बाद उर्दू ज़बान की तरक्की के लिए बहुत से स्कीम्स पर अमलवारी हो रही है, बहुत सी काविशें हो रही है हुकूमत की जानिब से। जैसा कि अभी त्रिपाठी साहब ने कहा है कि सरकार झूठ बोलती है, लेकिन मैं सरकार में रहकर सच बोलता हूँ। अरे वाह वाह। मैं इसलिए भी सच बोलता हूँ, इसकी और एक वजह भी है, न सिर्फ मैं उर्दू अकाडमी का सरबराह हूँ बल्कि हज कमेटी का भी हूँ, तो जाहिर है कि हज कमेटी का सरबराह तो कभी झूठ नहीं बोल सकता। सर क्या कहने। तो हमारे यहाँ पर एक आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस करने का प्रोग्राम है हमारी सरकार का। इसके अलावा जश्न तेलंगाना के मौके पर हम लोगों ने बहुत से उर्दू के प्रोग्राम्स किए हैं। एक दिन में तकरीबन 4 प्रोग्राम किए हैं, गज़ल, क़व्वाली, मदाहिया मुशायरा, अदबी मुशायरा और बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हम लोगों ने जश्न तेलंगाना के मौके पर किया था। और अब 11 नवंबर को हुकूमत की जानिब से बहुत से प्रोग्राम किए जा रहे हैं। 11 नवंबर से लेकर हम लोग 15 नवंबर तक मुसलसिल
پروگرامز کر رہے ہیں اردو کے، اس میں تہذیبی پروگرام بھی شامل ہیں بہت سارے. ٹیچرز ایوارڈ ہے، بیسٹ اسٹوڈنٹ ایوارڈ ہے، بیسٹ ٹیچر ایوارڈ ہے، بہت سارے پروگرامز ہیں. اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ میں وہ واحد عہدیدار ہوں اس وقت مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا جو 2 ریاستیں دیکھ رہا ہوں میں، تلنگانہ اور آندھرا پردیش. تو مجھے تلنگانہ میں بھی پروگرام کرنا ہے اور ریاست آندھرا پردیش میں بھی پروگرام کرنا ہے. تو سارے پروگرامز کو خطیت دی جا رہی ہے، ہم لوگ دن رات اسی میں مصروف ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے ایک ہی خواہش کرتے ہوئے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. ہم لوگ اردو کے سیمینار کرتے ہیں، مشاعرے کرتے ہیں، تہذیبی پروگرام کرتے ہیں، بہت سارے پروگرام اردو کے کرتے ہیں اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. ہماری مادری زبان کی جو تہذیب ہے اس کا تحفظ کرنا ہم تمام لوگوں کا فرض ہے. ہمیں یہ چیزیں کرنا بھی چاہیے پروگرام، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنی مادری زبان کے تحفظ کے لیے، اردو کے تحفظ کے لیے، اپنی زبان کے تحفظ کے لیے ہم کو اور دوسری چیزیں بھی کرنے کی ضرورت ہے. ہم یہ طے کر لیں کہ کم سے کم ہم ایک بچے کو، ایک آدمی، ایک شخص، ایک بچے کو اردو پڑھائیں. کیا کہنے ہیں سر، کیا تھاٹ ہے. واہ واہ واہ. اردو میڈیم نہیں پڑھوانا چاہتے ہیں، کوئی بات نہیں، کم سے کم ایک مضمون کے طور پر اردو پڑھائیے، کیونکہ اردو ہماری مادری زبان ہی نہیں بلکہ ہماری تہذیب ہے، ہمارا کلچر ہے، ہمارا سارا سرمایہ اردو زبان میں ہے. اس کا تحفظ، اس کی حفاظت ہم تمام لوگوں کا فرض بنتا ہے. حکومت تو اپنی جانب سے بہت سے پروگرام کرتی ہے، حکومت کے جو بھی پروگرام ہیں وہ ہوتے ہیں، ہم تمام لوگ حکومت میں شامل ہیں اور سارے پروگرام کرتے ہیں، لیکن ہم تمام لوگوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ہماری مادری زبان کے تحفظ کے لیے ہم محنت کریں، اس کا تحفظ کریں اپنی زبان کا. اس کے لیے ہم کام کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کا زیادہ وقت لیے بغیر، کیونکہ بہت سے شعراء اکرام یہاں پر موجود ہیں، کافی رات ہو چکی ہے، تو میں بغیر آپ کا زیادہ وقت لیے بنا میں پھر ایک مرتبہ اس بزم آہنگ ادب کے تمام منتظمین کو اور خاص طور پر نعیم صاحب کو اور ذکی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. اور خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر بہت سے مہمان شعراء یہاں پر موجود ہیں، تو یہ لوگ جب بھی حیدرآباد آتے ہیں، ابھی ترپاٹھی صاحب نے بھی کہا، بہت سارے شعراء نے کہا کہ یہاں کے سامعین بہت ہی معزز سامعین ہیں، اور شہر حیدرآباد کے جو سامعین، میں کہتا ہوں کہ ہمارے سامعین میں شعر کی پرگ بھی ہے. جب بھی کوئی مہمان شاعر یہاں پر آتے ہیں تو مشاعرہ پڑھنے کے لیے ڈرتے ہیں، کیونکہ نعیم صاحب ان کے پرانے کلام کو نہ پکڑ لیں. یہ ہمارے مشاعرے میں ہوتا ہے. ایک مشاعرے میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شاعر اتنا سنا رہے تھے کہ ہر شعر پر نعیم صاحب، ہر شعر پر نعیم صاحب. تو میں یہ سمجھا کہ جو ہے یہ غزل میں جو ہے ان کے شعر میں جو ہے ہر شعر میں نعیم صاحب ہیں کیا. یہ ردیف معلوم ہو رہا تھا مجھے، نعیم صاحب ایک ردیف بن گیا تھا. تو اتنا ڈرتے ہیں. پہلے تو ایک ای ٹی وی میں جو مشاعرے ٹیلی کاسٹ کیے جاتے تھے اس سے بہت سے شعراء ڈرتے تھے کہ اپنا جو پرانا کلام سنانے کے لیے. اس کے بعد اگر کسی سے ڈرتے تو نعیم صاحب سے ڈرتے ہیں، کیونکہ جب وہ اپنا مطلع سناتے ہیں تو ان کو مقطع سنا دیتے ہیں. تو حیدرآباد کے سامعین میں اتنی پرکھ ہے شعر و ادب کی، تو یہاں پر وہ اس لیے بھی ہے کہ ہمارا شہر اردو کا شہر ہے، ہمارا شہر محبت کا شہر ہے، ہمارا شہر مادری زبان کے تحفظ کے رہنے والوں کا شہر ہے. تو میں پھر ایک مرتبہ بزم آہنگ ادب کے تمام عہدیداروں کو مبارکباد دیتا ہوں. اور آپ نے بہت ہی اچھے شعراء کا سلیکشن کیا ہے، چاہے وہ مہمان شعراء ہوں یا میزبان شعراء ہوں. تو پھر ایک مرتبہ آپ تمام کو مبارکباد دیتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. شکریہ. بہت شکریہ.